बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अपने चैनल सदा फरशद में आप सबको खुश आमदीद। आज की लेटेस्ट वीडियो जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, ये मेरी आज की वीडियो जॉब से रेलिवेंट है, जो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। और ये जॉब जो है ये पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी में है, ये जॉब्स आई हैं और ये जॉब्स की डिफरेंट जो है डिटेल मैं आपके साथ शेयर करती चलूँ। इससे पहले कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल सदा फरशद को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जी, इसकी डिटेल मैं आपको बताती चलूँ कि इसमें जो डिफरेंट पोस्ट हैं जिन पर असामियाँ हैं, जिसके लिए एडवर्टीज़मेंट है, मेरी स्क्रीन पर आपको नज़र आ रही है कि असिस्टेंट मैनेजर, चार्जमैन, जूनियर असिस्टेंट, डाटा एंट्री ऑपरेटर, टेक्नीशियन, फायर लीडर, केयर टेकर, मौजन, कारी, वेटर, मैस, कुक, डिस्पैच राइडर और फायरमैन, और इस तरह की डिफरेंट कैटेगरीज, डिफरेंट पोस्ट हैं, असामियाँ हैं जिनके लिए ये पोस्ट जो है वो अनाउंस हुई है। इसकी मज़ीद डिटेल की तरफ हम चलते हैं। मैं आपको बता देती हूँ कि जॉब लोकेशन इस्लामाबाद, कराची, सिंध, पाकिस्तान में है। और ये 5 जुलाई 2020 के एक्सप्रेस न्यूज़पेपर में ये ऐड जो है पब्लिश हुई है। और आप एक्सप्रेस न्यूज़पेपर को भी वहाँ से भी इसको चेक कर सकते हैं, विजिट कर सकते हैं। लास्ट डेट इसको अप्लाई करने के लिए 20 जुलाई 2020 है। और ये ये ऑर्गेनाइजेशन techandresearch.com पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी में ये सीट्स जो हैं वो अनाउंस हुई हैं। जॉब कैटेगरी गवर्नमेंट की है जो आपको मेरी स्क्रीन पर नज़र आ रही है। इसके लिए एजुकेशन जो मस्ट है, आपको जो चाहिए बैचलर, BE, BSc इंजीनियरिंग, कंप्यूटर IT, MCS, MIT, BCS, BIT, BSc, MSc, BTech, MBA, BBA, MPA, MAS, MA, DAE डिप्लोमा, बैचलर लाइब्रेरी साइंस, इंटरमीडिएट, FSc, FA, मिडल मैट्रिक पास हजरात जो है वो इन पोस्ट पर जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसकी जॉब टाइप जो है वो परमानेंट है। और इंटरेस्टेड कैंडिडेट बोथ मेल एंड फीमेल जो है इन तमाम कैटेगरीज में से, इन तमाम असामियों में से जिन पर अब जो है वो पूरा करते हैं उनकी तालीमी काबिलियत, उस पर वो अप्लाई कर सकते हैं। ये मेल और फीमेल दोनों के लिए जो है पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी में ये सीट्स हैं, पोस्ट हैं, और ये गवर्नमेंट की सीट्स हैं जिस पर आप अप्लाई कर सकते हो। ये जैसे कि आप इसकी मज़ीद डिटेल मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसका इश्तिहार में ऐड जो है मैं आपको अपनी स्क्रीन पर दिखा रही हूँ। आप ये इसको ऐड को भी जो है वो डिटेल से पढ़ सकते हैं। इसमें डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो है कैटेगरीज और असामीज़ जो हैं जिन पर आप अप्लाई कर सकते हो। इसकी डिटेल बहुत ज़्यादा है, मैं आपको कुछ की डिटेल बता देती हूँ, बाकी आप मेरे ऐड से, मेरी वीडियो से भी चेक कर सकते हैं। नंबर शुमार, असामी का नाम, तनख्वाह, तालीमी काबिलियत, मुतलका तजर्बा, मकाम पर टेस्ट, इंटरव्यू और तैनाती। जी, पहली पोस्ट इस पर अप्लाई कर सकते हो नंबर शुमार 1। ये नंबर शुमार जो है ये बहुत ज़रूरी है, आप इसको भी जो है माइंड में रखिएगा। असिस्टेंट मैनेजर मैकेनिकल के लिए इसकी पेज जो है वो नीचे आपको दिखाई नज़र आ रही है मेरी स्क्रीन पर। मुतलका शूबे में BE, BSc इंजीनियरिंग फर्स्ट डिवीजन होना चाहिए और इस फील्ड में जिसका तजर्बा होगा उसको ही तरजीह दी जाएगी। इस्लामाबाद, कराची में इसके टेस्ट, इंटरव्यू होंगे और तैनाती भी यहीं होगी। दूसरी पोस्ट इस पर आप अप्लाई कर सकते हो नंबर शुमार 2, असिस्टेंट मैनेजर इलेक्ट्रिकल है। इसकी तनख्वाह भी जो यहाँ नीचे मेरी स्क्रीन पर आपको नज़र आ रही है। मुतलका शोबे में MS, MSc इंजीनियरिंग फर्स्ट डिवीजन में होना चाहिए और जो है इसी फील्ड में जिसका तजर्बा होगा उसको प्रेफरेंस दी जाएगी। और इस्लामाबाद में इसके इंटरव्यू, टेस्ट और तैनाती जो है वो होगी। तीसरे नंबर पर असिस्टेंट मैनेजर IT सॉफ्टवेयर, इसकी पे भी नीचे नज़र आ रही है आपको। इसके लिए जो डिफरेंट आपको तालीमी काबिलियत चाहिए वो मेरी स्क्रीन पर यहाँ पर नज़र आ रही है, आप ऑप्शन है इसमें। और इसके लिए भी जो है मुतलका फील्ड में तजर्बा होना ज़रूरी है और उसी को प्रेफर किया जाएगा। इस्लामाबाद में इसके टेस्ट, इंटरव्यूज़ कंडक्ट होंगे और तैनाती भी यही होगी। इसी तरह के मज़ीद यहाँ पर आप नीचे मेरी स्क्रीन पर ये पोस्ट देख रहे हैं, ये काफ़ी डिटेल्स हैं, काफ़ी पोस्ट हैं जिनमें से आप अप्लाई कर सकते हैं। इंटरेस्टेड कैंडिडेट जो चाहते हैं, इस पर अप्लाई करना चाहते हैं, तो वो अपनी जो रेलिवेंट पोस्ट जो है वो इसमें से देखेंगे, तालीमी काबिलियत देखेंगे, एक्सपीरियंस और तमाम चीज़ें देखने के बाद आप इस पर अप्लाई कर सकते हो। इस पर अप्लाई करने का तरीका मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ, क्योंकि ये बहुत लंबी इसमें काफ़ी पोस्ट है, इसलिए इसको मैं जो है वो 1 बाय 1 जो है नहीं कर सकती हूँ, एक्सप्लेन नहीं कर सकती हूँ। आप मेरी इस वीडियो से इसकी तमाम जो है वो देख सकते हैं। अदरवाइज़ मैं आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है इसका लिंक सेंड करता हूँ कि आप इसकी वेबसाइट पर जाके भी इसको जो है वो विज़िट कर सकते हैं। नंबर शुमार 1 से 14 तक के जो पोस्ट हैं, असामियाँ जिन पर आप अप्लाई करना चाहते हैं, उनमें से किसी भी एक असामी पर करना चाहते हो तो आपने नंबर 1 से लेकर 14 तक मेरे को जो है 14 तक की असामियों को 20 जुलाई 2020 तक ऑनलाइन दरखास्तें जमा करवानी है। कि आप 14 तक जिनमें से किसी भी एक कैटेगरी पे अप्लाई कर रहे हो तो आपने ऑनलाइन दरखास्त जमा करवानी है। और नंबर शुमार 15 से 35 तक, यानी कि जो कैंडिडेट जो नंबर शुमार 15 से 35 तक के बीच में से किसी एक पर अप्लाई करना चाहते हैं तो वो अपनी दरखास्तें जो हैं वो इसी वेबसाइट से techandresearch.com से आप वहाँ से इसको डाउनलोड करेंगे। उसके बाद आप अपनी उस फॉर्म के साथ अपने पासपोर्ट साइज़ तस्वीर, तालीम स्नातक की तस्दीक शुदा कापियाँ, तजर्बा
اور ڈرائیونگ لائسنس جو ہے وہ آپ نے اس کے ساتھ جو ہے وہ اپنے لگانا ہے، اور اس کو اس پتے پر جنرل مینیجر HR PO باکس 3375 GPO اسلام آباد کے پتے پر آپ نے 20 تاریخ سے پہلے اس کو ارسال کرنا ہے۔ اور آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنے لفافے کو بند کرنے کے بعد اوپر دائیں سائڈ پر اپنی اسامی کا نمبر شمار اور اس اسامی کا نام جو ہے وہ واضح طور پر تحریر کرنا ہے۔ اور نیکسٹ ہے مقررہ تعلیمی قابلیت فائنل ڈگری، یعنی کہ آپ کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ اگر آپ کی پہلی یعنی میٹرک سے لے کر لاسٹ والی تعلیمی کا جو ڈگری ہے آپ کی ڈگری ہے وہ سب کا جو ہے وہ 60% مارکس ہونا اس میں ضروری ہے۔ ہاں ان میں سے یہ آپشن ہے کہ آپ کوئی ایک ڈگری میں آپ کے جو ہے وہ سیکنڈ ڈویژن آ جائے یا 50% سے مارکس کم ہو تو وہ چلے گا، لیکن تھرڈ ڈویژن والے لوگ جو ہیں وہ اس پر اپلائی نہیں کر سکتے ہیں۔ فرسٹ ڈویژن کا مطلب یہ ہے کہ جس نے اگر کسی اپنی ڈگری کو سیمیسٹر سسٹم کے تھرو جو ہے وہ کمپلیٹ کیا تو اس کے لیے CGPA جو ہے وہ 2.5 جو ہے وہ ہونا لازمی ہے 4 میں سے، اور جنہوں نے سالانہ امتحانی نظام کے تھرو اپنی ڈگری کو اپنی کوالیفیکیشن کو مکمل کیا تو ان کے لیے کم از کم 60% مارکس ہونا ضروری ہے۔ اور آپ کی تمام تعلیمی اسناد جو ہے وہ کسی بھی پاکستان کی HEC سے ریکگنائزڈ یونیورسٹی سے ہونی چاہیے۔ یہ آپ کی تعلیمی اسناد جتنا بھی ڈپلوما ہے جو بھی اسناد ہیں وہ تمام HEC سے ریکگنائزڈ یونیورسٹی سے ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ O لیول A لیول کے لیے بھی یہی چیز ہے کہ اگر انہوں نے O لیول یا A لیول کیا ہے تو ان کے لیے وہ بیرونی ممالک سے حاصل کردہ جو ان کی ڈگری آتی ہے HEC سے اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ اس میں بھی ڈویژن اور فیصد آپ نے ضرور مینشن کرنا ہے، CGPA بھی مینشن کرنا ہے اور فیصد بھی آپ نے اس میں لکھنا ہے۔ نمبر شمار 1 سے 14 تک آن لائن سکور فراہم کریں گے، اور نمبر شمار 15 سے 35 تک جو ہے وہ اپنی درخواست کو اس پتے پر ارسال کریں گے جو میں نے اوپر آپ کو بتا دیا، ٹھیک ہے۔ پوسٹ کوالیفیکیشن کا تجربہ یہ ہے کہ اگر آپ نے پوسٹ کوالیفیکیشن آپ فائنل تک آپ نے پڑھ لیا، آپ کی لاسٹ جو ڈگری ہے اس کے بعد جو آپ نے اس فیلڈ میں اگر آپ نے کوئی کام کیا ہے تو وہ تجربہ جو ہے وہ اسامی کے لیے درکار ہوگا۔ عمر کی حد تمام پوسٹ پر اپلائی کرنے کے لیے جو عمر کی حد جو اس ایڈ میں دی گئی ہے وہ 20 جولائی 2020 تک 18 سے 35 سال تک ہے، یعنی کہ 35 سال سے زیادہ والے افراد جو ہیں وہ اس پر اپلائی نہیں کر سکتے، لیکن جو سرکاری ملازمین ہیں ان کو سابقہ ملازمین کو قواعد و ضوابط کے تحت عمر کی بلائی حد میں رائے دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ تمام ڈگریز تجربہ کورس اشتہار کی اختتامی تاریخ تک لازماً مکمل ہو جانی چاہیے، ٹھیک ہے۔ آپ کی تمام چیزیں جو ہیں وہ لاسٹ جو ڈیٹ دی گئی اس سے پہلے کی تک آپ کی مکمل ہو جانی چاہیے۔ سرکاری نیم سرکاری خود مختاری اداروں کے میں جو کام کر رہے ہیں وہ اپنی درخواستیں جو آرگنائزیشن میں جو بھیجیں گے وہ تھرو پراپر سائن یعنی کہ اپنے محکمے کے طرف سے وہ درخواستیں اس آرگنائزیشن میں بھیجیں گے۔ ٹیسٹ سینٹر جو ہے وہ تبدیل کرنے کی آپ کو بالکل بھی اجازت نہیں ہوگی، اگر آپ اس کی درخواست دیں گے تو وہ قبول نہیں کی جائے گی۔ معیار پر پورا اترنا ہی شارٹ لسٹڈ کی گارنٹی نہیں ہے۔ اگر امیدواران کی درخواستیں بہت زیادہ ہو جاتی ہیں تو پھر اس صورت میں جن کی تعلیم زیادہ ہوگی اور جن کا تجربہ زیادہ ہوگا ان لوگوں کو جو ہے وہ شارٹ لسٹڈ کیا جائے گا۔ ادارہ اسامیوں میں جو ہے وہ کمی بیشی بھی کر سکتا ہے، کمی تھوڑی اور زیادہ بھی کر سکتا ہے، یہ اس کے پاس اختیار ہے۔ درخواست فارم کا ہر ایک کالم کو پر کرنا ضروری ہے، نامکمل درخواستیں قابل قبول نہیں ہوں گی۔ قواعد کا درست ہونا بھی ضروری ہے۔ درخواست گزار کو چاہیے کہ وہ اپنی درخواست میں جو کچھ بھی لکھ رہا ہے اس میں اپنا بایو ڈیٹا صحیح لکھے، اس میں غلط اور جعلی اندراج مت کرے۔ اگر وہ ایسا کرے گا تو اس کی تعیناتی کو فوراً منسوخ کر دیا جائے گا۔ ٹیسٹ اور انٹرویو کے لیے جو ہے آرگنائزیشن جو ہے وہ آپ کو کوئی TADR نہیں دے گی۔ یہ تھی میری آج کی لیٹسٹ اپڈیٹ، لیٹسٹ ویڈیو جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی تھی۔ امید ہے میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو مجھے کائنڈلی میرے چینل صدر فرشت کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں۔ آپ لوگوں کی محبتوں کا بہت شکریہ جنہوں نے میری ویڈیو کو پسند کیا، اور آگے بھی وہ چاہتے ہیں کہ میری اس طرح کی ویڈیوز اور اپڈیٹس ان کو ملتی رہیں تو وہ میرے چینل صدر فرشت کے ساتھ کنیکٹ رہیں تاکہ آپ کو ویڈیوز جو ہیں ملتی رہیں۔ تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ، بامان خدا۔